अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं। जनाब, खबरें काफ़ी इंपॉर्टेंट भी हैं और काफ़ी अफसोसनाक भी हैं, क्योंकि पाकिस्तान में जो जमहूरियत का इस वक्त हाल हो रहा है उसके ऊपर काफ़ी अफसरदगी होती है देखकर। तो आज एक और जमहूरियत पर वार किया गया है और PTI के खिलाफ एक नया पैंतरा, जिसका कुछ दिनों से इजहार बहुत से लोग कर रहे थे, उसके ऊपर अमल दरामद शुरू हो चुका है। एक सीट, एक विकेट गिर गई है PTI की, और इसके साथ साथ मजीद 11 कारकुन जो हैं उनको भी सजाएं सुना दी गई हैं। इसके ऊपर तफसीलन आपको बताते हैं। इसके अलावा आज की बड़ी खबर सुप्रीम कोर्ट से है, जहां जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने कायम मकाम चीफ जस्टिस का हलफ उठा लिया है। इसके अलावा आपको खबर देंगे कि एक वीडियो बड़ी वायरल है PMLN के एक रहनुमा आबिद रजा कोटला साहब, साबिक MNA, और उनकी वीडियो में मैसेज क्या है इसके ऊपर भी बात करेंगे। और फिर इसके साथ साथ कुछ गिरफ्तारियां हुई हैं इस्लामाबाद से, जिनके ऊपर काफ़ी तशवीश है। उसकी वजह बड़ी साफ़ है, क्योंकि इसराइल के ख़िलाफ़ तो हमारा एक बड़ा स्ट्रेट मौक़िफ़ है, लेकिन इसके बावजूद भी इसराइल के ख़िलाफ़ एहतजाज में क्यों ये नज़र आता है कि मुकदमात होते हैं, लोग गिरफ्तार होते हैं। और फिर जो इंडिया की धमकियां हैं वो सिर्फ अब धमकियां नहीं हैं, बाकायदा उन्होंने पानी पाकिस्तान का बंद किया है, जिसके नतीजे में दरियाए चिनाब में इस वक्त पानी की कमी देखी जा रही है। तो ये सारी खबरें इस व्लॉग का हिस्सा। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो जी, सबसे पहले बात करेंगे हम आज की सबसे बड़ी अहम खबर, यानी इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने आज PTI के MNA जो कि NA1 से मुंतखब हुए थे चित्राल से, अब्दुल लतीफ़ चित्राली साहब, उनको सीट कर दिया है बाकायदा सज़ा सुनाते हुए। यानी उन्होंने तो उन्हें 10 साल की सज़ा सुनाई है कैद की, लेकिन जब कोई सज़ा याफ्ता होता है तो वो ऑटोमेटिकली सीट हो जाता है। तो ये एक बड़ी खबर है जो आज यकीनन PTI वालों के लिए बिजली बन के गिरी है। PTI के हवाले से ये फैसला काफ़ी दिन पहले हो चुका था और ये खबरें आ रही थी जब चीफ जस्टिस याया आफरीदी ने ये पाबंद किया इंसदाद दहशतगर्दी अदालतों को कि 4 महीने के अंदर 9 मई मुकदमात का फैसला सुना दिया जाए। हालांकि वो जो केस था वो जमानत का केस था और बात ये हो रही थी कि जमानतें नहीं दी जा रही। तो उन्होंने कहा कि जमानतों को छोड़ें, क्यों ना इन मुकदमात के फैसले करवाए जाएं। तो उन्होंने कहा जी 4 महीने के अंदर इंसदाद दहशतगर्दी अदालतें पूरे मुल्क में जहां जहां भी ऑपरेट कर रही हैं और 9 मई के मुकदमात सुन रही हैं, 2-2 साल से सुन रही हैं, तो जनाब वो फैसले करें, और 4 माह का उन्हें पाबंद किया, जिसके बाद अब तेजी से फैसले सुनाने का सिलसिला शुरू हो चुका है। तो इसी सिलसिले में इस्लामाबाद की ये अदालत है, थाना रमना पे जलाओ घेराव और तोड़फोड़ का ये केस था, जिसमें MNA अब्दुल लतीफ़ चित्राली साहब नामजद थे, उनके साथ कुछ कारकुन भी नामजद थे। आज इस सिलसिले में ताहिर अब्बास सिपरा साहब ने, जो कि इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज हैं, ये फैसला सुनाया और इस फैसले में उन्होंने MNA साहब को भी मुजरिम करार देते हुए ना सिर्फ 10 साल कैद की सज़ा सुनाई है बल्कि जुर्माना भी आयद किया, और इसी तरह उन्होंने इसी मुकदमे में मुलविस 11 कारकुनों को भी सज़ा सुनाई है। इनमें से 4 जो कारकुन थे वो इस मौके पर मौजूद थे अदालत में, तो उन्हें फौरी तौर पर वहीं से अहाता अदालत से गिरफ्तार कर लिया इस्लामाबाद पुलिस ने और उनको वैन में डाल के जेल ले जाया गया है। अब उस दौरान जो गुजरते गुजरते उनमें से एक कारकुन की गुफ्तगू थी, उन्होंने कहा कि 10 साल कैद तो सज़ा सुनाई गई है, लेकिन सज़ा तो 14 साल कैद की नवाज शरीफ को भी सुनाई गई थी। तो ये सज़ाएं कोई मानी नहीं रखती, जब वक्त बदलता है तो ये सज़ाएं बिल्कुल चुटकियों में उड़ जाती हैं। तो कारकुनों को बहरहाल 4 कारकुन जो वहाँ मौजूद थे उन्हें फौरी गिरफ्तार कर लिया गया है। आगे चल के MNA साहब को भी कहीं ना कहीं गिरफ्तार कर लिया जाएगा, क्योंकि वारंट जारी हो चुके हैं। बहरहाल जैसे ही उनको सज़ा सुनाई गई है, अब उन्हें सीट भी कर दिया जाएगा। और आपको पता है, जब भी कोई फैसला PTI के खिलाफ आता है तो इलेक्शन कमीशन की फुर्तियां तो देखने लायक होती हैं। तो एक झटके में ही अब आप देखेंगे कि एक आध दिन में इस फैसले पर अमल दरामद होते हुए सीट कर दिया जाएगा। 5 साल के लिए वो नाअहल हो जाएंगे और इस तरह कोई इलेक्शन नहीं लड़ सकेंगे, और इस सीट के ऊपर जो है वो ज़िमनी इंतखाब करवाया जाएगा। कभी इम्कान यही है कि अब ये जो ज़िमनी इंतखाब जितने भी आगे होंगे ऑनवर्ड्स, जैसा कि आप पिछले भी देख ही रहे थे, उसके ट्रेंड को देखते हुए ये कहना कोई मुश्किल नहीं है कि इन तमाम ज़िमनी इलेक्शंस को रिग किया जाएगा
اور اس کے اوپر PMLN یا جو بھی وہاں کی متعلقہ جماعت ہوگی جو کھڑی ہوگی اس کو جو ہے وہاں پہ نشست دے دی جائے گی. زیادہ امکان یہی ہے کہ PMLN کی جھولی میں یہ نشستیں جائیں گی. اس کی وجہ کیا ہے وہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں بھی. اس کے بعد جو PTI کی یہاں پہ MNAs کی اکثریت ہے اس کو مزید کم کر دیا جائے گا. تو اگر آپ اوورآل دیکھیں تو اس ملک میں جمہوریت کا کیا تماشا لگایا گیا ہے اور ووٹ کو کس طرح سے عزت نہیں بلکہ بے عزت کیا گیا ہے وہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں. یعنی پہلے تو 8 فروری 2024 کو اس رات بھی ووٹ کی جو پامالی کی گئی, جو اس کی توہین کی گئی وہ یہ کی گئی کہ 70 سے 80 نشستیں لگ بھگ PTI کی چھین لی گئیں اور فارم 47 پر انہیں ہرائی گئیں. یعنی فارم 45 پہ وہ جیتے ہوئے تھے, فارم 47 پہ وہ نشستیں ان سے چھین لی گئیں اور یہ اسی رات واردات کی گئی. یہ سب سے بڑی میجر واردات تھی. جو 70 سے 80 نشستیں جو تھیں PTI کی وہ چھین لی گئی تھی. اس سے اگلے مرحلے میں یہ واردات کی گئی کہ سینٹ کی نشستیں بھی ان سے چھینی جائیں, اس لیے باقی پورے صوبوں میں سینٹ کے الیکشن کرا دیے گئے اور صرف خیبر پختونخوا کے جو حصہ تھا سینٹ الیکشنز کا وہ نہیں کرائے گئے. اس کا بھی مقصد وہی کہ سینٹ میں بھی ان کی اقلیت رہے اور ان کو سیٹیں نہ مل سکیں. وہ بھی سیٹیں انہیں محدود کر دی گئیں. اس کے بعد جو نشستیں انہوں نے جیتی ہوئی تھیں اس کے اوپر جو انہیں مخصوص نشستیں ملنی تھی وہ بھی نہیں دی گئیں. جب اس سلسلے میں کیس چلا سپریم کورٹ نے فیصلہ PTI کے حق میں کر دیا. فیصلہ آنے کے باوجود بھی 1 سال تقریباً ہونے کو ہے اور یہ نشستیں PTI کو الاٹ نہیں کی گئیں, بلکہ اب اس وقت دوبارہ ان کے خلاف اپیل دائر کر کے, جو کہ اس وقت کیس چل بھی رہا ہے اور جس میں بڑا واضح ہے کہ یہ نشستیں PTI سے چھین لی جائیں گی, تو یہ مخصوص نشستیں بھی PTI سے چھیننے کی بالکل تیاری ہے اور یہ چند ایک ہفتے کی گیم ہے. یہ نشستیں بھی ان سے چھین لی جائیں گی. اگر کل ملا کے میں یہ بتاؤں تمام صوبائی اسمبلی کی نشستیں اور قومی اسمبلی کی تو یہ کوئی 76 کے قریب نشستیں ہیں, اور اگر صرف قومی اسمبلی کی بات کی جائے تو یہ کوئی 20 سے 22 کے قریب نشستیں ہیں جو PTI کی بنتی ہیں, لیکن یہ نشستیں بھی ان سے چھین لی جائیں گی. اس کے بعد انہوں نے درمیان میں 3-4 ری کاؤنٹنگ کے اوپر نشستیں چھین لی PTI سے, جو کہ جیتی ہوئی PTI کی نشستیں تھیں, جو کہ بعد میں انہوں نے دوسرے کے یعنی PMLN کو جتوا دی. صرف 2 نشستیں ایسی تھیں عادل بازئی کی اور ایک اور نشست مجھے اب یاد نہیں, صرف وہ PTI کی ریٹین رہی. باقی ری کاؤنٹنگ جو انہوں نے کی اس میں مسترد ووٹ زیادہ کر کے 12,000 14,000 مسترد ووٹ کر کے, اور جہاں پہ مارجن کم تھا بالکل PTI اور PMLN کا وہاں پہ اس طریقہ واردات سے انہوں نے 3-4 نشستیں وہ بھی PMLN کو جتوائیں. تو اس طریقے سے انہوں نے ووٹ کی عزت جو تھی وہ پامال کی. جگہ جگہ پہ انہوں نے ریگنگ کی اور جو عوام کا فیصلہ تھا اس کو بوٹوں تلے روندا, اور اس طریقے سے یہ نشستیں اٹھا اٹھا کے PMLN کی جھولی میں ڈال دی گئی. یہاں پہ بھی ان کی بس نہیں ہوئی. اب جو اگلا نشانہ ہے وہ یہ کہ جو اس وقت PTI کے مختلف MNAs موجود ہیں تقریباً 90 کے قریب, ان میں سے بھی 51 کے قریب ایسے PTI کے یعنی MNAs ہیں جو کہ 9 مئی کے مقدمات میں نامزد ہیں. تو اب جو نیا سلسلہ چلا ہے اس کے مطابق اب جو یہ مقدمات کے فیصلے ہوں گے 9 مئی کے, تو اس میں یہ 40 سے 50 جو MNAs ہیں ان کو سزائیں سنائی جائیں گی اور ان سزاؤں کے بعد ان سے یہ نشستیں چھین لی جائیں گی. تو اس طرح جو ان کی میجورٹی ہے اس وقت اسمبلی میں اس کو بالکل کم کر کے چھوٹی سی ایک اقلیت بنا دیا جائے گا. اس کے ساتھ ساتھ چونکہ پیپلز پارٹی کی نشستیں پھر زیادہ ہو جائیں گی تو جو PTI کے پاس اپوزیشن لیڈر کا عہدہ ہے وہ بھی ان سے چھینا جا سکتا ہے اور اس کو بھی پیپلز پارٹی کے پاس دیا جا سکتا ہے. تو یہ ساری گیم اب کیوں ہو رہی ہے, یہ سب کچھ کیوں مزید کیا جا رہا ہے, کیونکہ فی الحال تو کوئی PTI سے بظاہر ایسا نہیں لگ رہا کہ ان کے پاس کوئی اتنی نشستیں ہیں کہ وہ حکومت گرا سکتے ہیں. تو یہ سب کرنے کی ضرورت کیوں پیش آ رہی ہے؟ اس کی جو میری سمجھ میں جو میرے تجزیے کے مطابق ضرورت ہے اس کے بنیادی طور پر 3 مقاصد ہیں. نمبر 1, پہلا مقصد یہ ہے کہ اس پورے سسٹم کو جو چیز ایک پریشان کرتی ہے وہ احتجاج ہے, اور چونکہ عمران خان صاحب مسلسل بار بار احتجاج کی کالز دے دیتے ہیں, بار بار وہ لوگوں کو سڑکوں پر نکلنے کا کہتے ہیں اور اسی چیز سے ان کو بار بار جو آفرز بھی کی جاتی ہیں اس میں منع کیا جاتا ہے. چونکہ عمران خان صاحب اس چیز سے پیچھے نہیں ہٹتے تو پھر اس کے بعد یہ مختلف طریقوں سے عمران خان صاحب کو اور پریشرائز کرتے ہیں اور انہیں بتاتے ہیں کہ آپ کو ہم مختلف طریقوں سے روک سکتے ہیں. تو آپ نے اس سے پہلے احتجاج ناکام کرنے کے مختلف طریقے تو دیکھے جس میں PTI کے اپنے لوگ بھی ملوث تھے. پھر اس کے بعد 26 نومبر کا بھی آپ نے معاملہ دیکھا جہاں پر ایون کھلی فائرنگ کر دی گئی. اور اب بھی یہ میسج دیا جا رہا ہے کہ اگر آپ اس طرح کے, چونکہ اب عمران خان صاحب ایک بڑی کال کے لیے آلریڈی اعلان کر چکے ہیں, تو ان کو یہ مزید میسج دیا جا رہا ہے کہ اگر آپ ان چیزوں سے باز نہیں آ رہے تو ہم آپ کے پاس جو آپ کے پاس چیزیں ہیں, یعنی کبھی انہیں
खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत गिराने और गवर्नर राज लगाने की धमकियां मिलती हैं, तो कभी उन्हें ये अब 9 मई के मुकदमात में लोगों को जब डी-सीट किया जाएगा तो उसका एक उन्हें ट्रेलर दिखाया गया है कि लें जी आपका ये MNA हमने फारिग कर दिया है। तो उसमें बेसिकली ये एक प्रेशराइज करने की टैक्टिक है कि आप बात मान लें, जो हम आपको ऑफर्स कर रहे हैं उनके ऊपर गौर करें। तो पहली चीज़ तो ये है कि दबाव में लाना। दूसरा जो अहम मकसद हो सकता है वो, जैसे कि मैंने आपको बताया कि अगर पीपल्स पार्टी को अपोजिशन लीडर का ओहदा मिल जाए, और कभी इम्कान ये जाहिर किया जा रहा है कि बिलावल भुट्टो जरदारी को अपोजिशन लीडर मुकर्रर किया जा सकता है, तो यहाँ पर भी एक फ्रेंडली गेम बन जाएगी, बिल्कुल वैसी ही जैसे आपने 2024 के इंतखाबात से पहले देखी थी। उसमें आपने क्या देखा था? उसमें आपने ये देखा था कि राजा रियाज साहब जो असल में इन्हीं के साथ मिले हुए थे, उन्हें अपोजिशन लीडर बनाकर जो अहम तकर्रुरियाँ करनी थी उनकी मुशावरत से वो आराम से कर ली गई। यानी जाहिर है जो हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट की एक चॉइस थी उसके मुताबिक वो तकर्रुरियाँ की जानी थी, तो वो उन्होंने उस तरीके से कर ली, जिसमें चेयरमैन नैब की तकर्रुरी होती है, इलेक्शन कमिश्नर की तकर्रुरी होती है। अब इलेक्शन कमिश्नर को भी फिलहाल काम तो करवाया जा रहा है आगे बढ़ाकर, लेकिन आगे चल के जब भी कभी उनकी तकर्रुरी की बात होगी तो जाहिर सी बात है उसके लिए अपोजिशन लीडर और जो वजीर आजम है उनका एक कंसेंसस होना ज़रूरी होगा। अब अगर PTI का अपोजिशन लीडर रहेगा तो जाहिर है वो मसला रहेगा। तो उन्होंने सोचा है कि जनाब ये जो तकर्रुरी है हम अपोजिशन लीडर का ओहदा बिलावल भुट्टो को दे देते हैं, वो भी खुश हो जाएंगे, एक फ्रेंडली सी अपोजिशन भी मिल जाएगी, और साथ ही साथ ये भी हमें फ़ायदा होगा कि जो भी आगे तकर्रुरियाँ करनी हैं उसमें कोई प्रॉब्लम भी नहीं आएगी। तो दूसरा इसका जो फ़ायदा है वो ये हो सकता है। तीसरा फ़ायदा इसमें PTI के MNAs को भी एक मैसेज है कि अगर आप इमरान खान के साथ खड़े होकर एहतजाजी पॉलिसी और बाकी चीज़ों की तरफ जाएंगे, नज़रियाती तौर पे जाएंगे, तो फिर आपके साथ यही होगा, चुन चुन के तमाम नज़रियाती लोगों को फारिग कर दिया जाएगा। और अगर आप इस्टेब्लिशमेंट के सामने सरेंडर कर लें, इमरान खान के साथ गद्दारी कर लें, तो फिर आपकी सीटें जो हैं वो महफूज रह सकती हैं। तो ये एक मैसेज उनको भी इस तरीके से दिया गया है कि खबरदार जो इमरान खान की कॉल पे आप निकले। तो इस तरह कुल मिला के इस एक सीट को छीनने से काफ़ी मैसेजेस जो हैं वो दिए गए हैं। इसका असर क्या होगा? इसका असर 0/0 होगा। वो मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि इसका जो जवाब है वो तो इमरान खान की तरफ से ही आना है जो भी है, और इमरान खान का जवाब ऑलरेडी आ चुका है। वो तो इवन अगर ये 20-30 MNA फारिग करेंगे तो वो कहेंगे कि बाकी जो बैठे हुए हैं वो भी इस्तीफे दे दें, और वो ये पहले कर चुके हैं। तो वो कहेंगे ऐसे निज़ाम में रहने का फ़ायदा भी क्या है, जो सारा एक जाली जमहूरी निज़ाम है इसमें रहने का फ़ायदा भी क्या है। बल्कि वो कहेंगे हटाओ ये गवर्नमेंट भी और चलो भाई करो। फिर वो एक नए क्राइसिस में जो है वो चीज़ें चली जाएंगी। तो पहले भी आपने, ठीक है उन्होंने इस्तीफे दिए, आपने ना मंजूर किए ना रिजेक्ट किए, बल्कि उसी तरह एक लूली लंगड़ी असम्बली चलवाई, वो आपने देखी। और फिर उस वक्त चूँकि टाइम कम था, असम्बली का 1 साल का टाइम था, तो चलें आपने उसी तरह चला लिया मामला। लेकिन अभी तो यहाँ पे 1 साल गुजरा है असम्बली को हुए, तो अगर यहाँ पे अगर इसके एहतजाजन PTI वाले सारे ही इस्तीफे दे देते हैं तो 80-90 जो सीटें हैं वो खाली हो जाती हैं, जिसके ऊपर एक नए सिरे से इलेक्शन का मतलब होगा कि पूरे मुल्क में एक इलेक्शन का माहौल बन जाएगा। तो ये एक नया क्राइसिस बन जाएगा। अगरचे उसके लिए इनके पास हल तो यही होगा कि जनाब हम फॉर्म 47 पर अपने सारे लोग ले आएंगे, लेकिन कहने का वही बात है कि बहरहाल एक क्राइसिस तो ज़ाहिर वजूद में आएगा, चाहे उसको कोई जिस तरह भी हल करने की सोचे। तो ये एक वाज़ेह चीज़ है। बाकी हाँ ये ज़रूर है कि PTI के लोग इससे जो MNAs हैं वो क्या असर लेते हैं, क्या वो फिर इमरान खान से गद्दारी करते हुए ये करेंगे अपनी सीटें बचाएं। तो फिर उनको ये भी पता है कि इस हवाले से उनके ऊपर एक आगे के लिए सियासत में ज़ाहिर सी बात है तारीकी आ जाएगी, और वो फिर ये आखिरी असम्बली शायद उनकी साबित हो, जिस तरह का अवाम का एक मूड बन चुका है और जो एक अवेयरनेस आ चुकी है। तो ये सारी कहानी जो है वो इस वक्त चल रही है जनाब, और ये एक बड़ा फैसला। लेकिन इस अहम फैसले में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से ये अहम खबर आई, जहाँ पे जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने आज कायम मकाम चीफ जस्टिस का हलफ उठा लिया है। अब वजह यह है कि जस्टिस याह्या अफरीदी साहब जो हैं वो हज पे चले गए हैं, और इसी तरह से जस्टिस अमीनुद्दीन साहब भी हज पे चले गए हैं। चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी के हज के जाने के बाद जो मोस्ट सीनियर जज हैं वो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब हैं, लेकिन वो भी इन दिनों बैरून मुल्क हैं। इसकी वजह से जो तीसरे नंबर के जज हैं यानी जस्टिस मुनीब अख्तर साहब, उनको अब कायम मकाम चीफ जस्टिस का ओहदा मिला है, और ये चंद दिन के लिए सिर्फ मिला है। मखदूम जमाल खान मंदोखेल जो हैं उन्होंने उनसे हलफ लिया है, और उसके बाद ये 6 तारीख तक जस्टिस मुनीब अख्तर साहब चीफ जस्टिस रहेंगे।
اس کے بعد جسٹس منصور علی شاہ واپس آ چکے ہوں گے بیرون ملک سے, تو پھر وہ حلف اٹھا لیں گے اور وہ بھی 3-4 دن رہیں گے چیف جسٹس, اور اس کے بعد پھر تقریباً 11 تاریخ کو آنورڈز چیف جسٹس یا آفریدی واپس آ جائیں گے اور پھر وہ اپنا عہدہ واپس سنبھال لیں گے. اس میں زیادہ کسی کو کوئی خوش ہونے کی ضرورت نہیں ہے. یہاں پر آپ کو پتہ ہے کہ چیف جسٹس منصور علی شاہ بنے یا منیب اختر صاحب بنے, نہ انہوں نے کچھ کرنا ہے اور نہ ان سے کچھ ہونا ہے, اور اگر وہ کچھ سوچ بھی لیتے کہ ہم کچھ کریں انصاف کی بحالی کے لیے, تو آپ کو پتہ ہے کہ ایسے آرڈرز کو مانا ہی نہیں جاتا سرے سے. اور ویسے بھی آگے 1-2 دنوں کے بعد چھٹیاں وٹیاں شروع ہو جائیں گی عید کی, تو بس یہ ایک علامتی سا عہدہ تھوڑی دیر کے لیے ہے ان کے پاس, باقی اس سے کوئی فرق آئے گا وہ بالکل کوئی فرق نہیں آئے گا. آخر میں جی جیسے کہ میں بات کر رہی تھی کہ عابد رضا کوٹلہ صاحب کی ایک ویڈیو بڑی وائرل ہے, تو جو الیکشن کی ابھی بات ہو رہی تھی اسی سلسلے میں یہ سوچ رہی تھی. عابد رضا کوٹلہ صاحب جو ہیں انہوں نے ایک جگہ پہ خطاب کرتے ہوئے یہ بات کی کہ جب میں نے دیکھا کہ میرے اپنے گھر کے لوگوں نے, میری اپنے گھر کی بچیوں نے, بیویوں نے, بیٹیوں نے, بیوی نے, مطلب گھر کی عورتوں نے جا کے عمران خان کو ووٹ دیا, تو میں نے اس کو کھلے دل سے تسلیم کیا, اور میں نے سوچا کہ جب انہوں نے مجھے 2 دفعہ MNA بنوایا اور اگر ان کا فیصلہ اب کچھ اور ہے تو مجھے وہ بھی اسی طرح قبول کرنا چاہیے. تو یہ ویڈیو ان کی کافی وائرل بھی ہو رہی ہے اور لوگ اس پہ بڑا اپریشیٹ بھی انہیں کر رہے ہیں, عزت دے رہے ہیں. تو بات وہی ہے کہ آپ بعض اوقات جیت کے بھی وہ عزت نہیں پاتے جو آپ ہار کے پا لیتے ہیں. دیکھا جائے تو آپ نے دیکھا کہ جتوا تو نواز شریف صاحب کو بھی دیا, لیکن عزت آج ان کی ٹکے کی نہیں رہی ہے, جبکہ ان کا ایک کارکن, ایک MNA جو ثابت تھا, اس کی آج لوگ عزت کر رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ اس نے گریس کا مظاہرہ کیا, اعلیٰ اخلاق کا مظاہرہ کیا. تو اصل بات یہ ہے کہ کوئی شخص بھی اپنے نظروں میں خود گر جائے, دوسروں کی نظروں میں گر جائے, جس طرح بھی, وہ فیصلہ اس کا اپنا ہوتا ہے. ہار جیت صرف یہ نہیں ہوتی کہ آپ نے مٹیریلسٹکلی کیا چیز حاصل کر لی, بلکہ ہار جیت کا فیصلہ اس بات سے بھی ہوتا ہے کہ آپ نے اخلاقی طور پر اعلیٰ ظرفی میں کہاں کیا مقام حاصل کیا, اور لوگ آپ کی عزت کرتے ہیں یا آپ کی توہین کرتے ہیں, آپ سے نفرت کرتے ہیں. تو یہ ایک بڑا میسج ہے. لیکن عابد رضا صاحب ہوں یا خواجہ سعد رفیق صاحب ہوں یا خرم دستگیر صاحب ہیں, میرا خیال ہے گنتی کے 4-5 لوگ ہی ہوں گے جو انگلیوں پہ گنے جا سکتے ہیں جنہوں نے ایسی جعلی جیت. نثار جٹ صاحب ہیں ان کے, نہیں نثار جٹ تو PTI کے ہیں, یہ ایک اور اسی طرح کا کچھ نام ہے ان کا, وہ تھے. یہ کچھ چند 4-5 لوگ ہیں جنہوں نے تھوڑی غیرت کا اور حیا کا مظاہرہ کیا ہے, ورنہ باقی سارے ماشاءاللہ نواز شریف پہ گئے ہیں. انہی کی تربیت نظر آئی ہے کہ سب نے جعلی جو فارم 47 تھے وہ قبول کرنے میں کوئی 1 سیکنڈ نہیں لگایا, اور سارے اپنے قائد کی طرح جھوٹے فارم 47 پر وہ جو اسد طور کہتے ہوتے ہیں لاسٹک کی شلواریں پہن کر وہ بیٹھ گئے اسمبلی میں, اور آگے بھی آنے کے لیے آپ دیکھیے ایسے تیار نظر آئیں گے آپ کو. تو یہ سارے اپنی جیسی قائد کی تربیت ہے ویسی انہوں نے آگے کارکنوں کی ہے, تو ویسے ہی آپ کو کارکن نظر آ رہے ہیں. تو یہ ساری جی کہانی ہے. باقی آخر میں صرف یہ آپ کو خبر دے دیتے ہیں جناب کہ انڈیا نے دریائے چناب میں پانی مزید روک دیا ہے. چلیے اس کی مزید تفصیلات جو ہیں وہ آپ کو اگلے ولاگ میں شیئر کریں گے. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.